यीशु मसीह नासरी के नाम में, वो नाम जो सब नामों से आला, जिस नाम में कुव्वत और कुदरत और ताकत पाई जाती है। जीसस फैमिली की जानिब से आपकी सलामती हो। पास्टर सोहेल का सलाम कबूल कीजिए। आज की गोल्डन आयत ज़बूर की किताब उसका 68 बाब और उसकी 19 आयत से ली गई है, जहाँ पर यूँ मरकूम है, खुदावंद मुबारक हो जो हर रोज़ हमारा बोझ उठाता है, वही हमारी नजात देने वाला खुदा है। आइए खुदा के कलाम को सुने, इसको समझें और इस पर अमल करने वाले बने, ताकि खुदा आपको बरकत दे और हर रोज़ आपका बोझ उठाए। और आज का हमारा मौजू है बोझ उठाने वाला खुदा। दुनिया के सारे माबूद महज बुत हैं, लेकिन हमारा खुदा जिसकी हम परस्तिश करते हैं, वो सुनता भी है, वो देखता भी है, वो छूता भी है। और खुदा का कलाम बताता है मत्ती रसूल की इंजील उसका 11 बाब और उसकी 28 से 29-30 आयत तक, ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम हूँ और दिल का फरोतन, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। क्योंकि मेरा जुआ मुलायम है और मेरा बोझ हल्का। हमारा खुदा कितना खूबसूरत और भला है कि हर रोज़ हमारा बोझ उठाने को तैयार है और हर रोज़ हमारे साथ भलाई करने को तैयार है। मगर हम कितने बदनसीब हैं कि उनके पास जाते हैं जो हर रोज़ अपना बोझ हम पर डालते हैं, जो हर रोज़ अपना भारी बोझ हम पर डालते, और हम सारा दिन उनकी खिदमत करते हैं और उनसे डरते हैं और उनकी तारीफ़ करते रहते हैं। मगर हमारा खुदा हर रोज़ हमारा बोझ उठाने को तैयार है, वो हमको आराम देने को तैयार है। मगर हम उसके पास आते ही नहीं और ना अपना बोझ उसको देते हैं, ना उससे डरते हैं और ना उसकी तारीफ़ करते हैं। अगर आप बोझ से दबे हुए हैं तो फिर अपने खुदा के पास आ जाएं। वो हमारी मुसीबतें उठाने को तैयार है, वो हमारी परेशानियां उठाने को तैयार है, वो हमारे कर्ज़ उठाने को तैयार है, वो हमारी बीमारियां उठाने को तैयार है, वो हमारे दुख उठाने को तैयार है। इसलिए वो फरमाता है, ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। वो दिल का हलीम और दिल का फरोतन है। और खुदा का कलाम बताता है ज़बूर 78 उसकी 34 और 35 आयत, जब वो उनको कत्ल करने लगा तो वो उसके तालिब हुए और रजू होकर दिल व जान से खुदा को ढूंढने लगे। और उनको याद आया कि खुदा उनकी चट्टान और हक ताला उनका फ़िदिया देने वाला है। जब बनी इसराइल मुसीबत में थे तो वो रजू करके अपने खुदा के पास आए और उनको याद आया कि खुदा उनकी चट्टान और खुदा उनका फ़िदिया देने वाला है। और वो उसको दिल व जान से ढूंढने लगे, तो ना सिर्फ़ उसने उनको उनकी मुसीबत से बचाया, बल्कि उनको बरकत भी दी। अगर आप किसी मुसीबत, दुख या परेशानी में हैं तो फिर उसको दिल व जान से ढूंढें। वो ना सिर्फ़ आपकी मुसीबत, दुख और परेशानी को दूर करेगा, बल्कि आपको बरकत भी देगा, क्योंकि वो आपका बोझ उठाने वाला खुदा है। क्योंकि वो आज और कल और अबद तक यकसा है, और उसकी शफ़क़त अबदी है, और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। और खुदा का कलाम बताता है ज़बूर 130 उसकी 7 और 8 आयत, ऐ इसराइल, खुदावंद पर एतमाद कर, क्योंकि खुदावंद के हाथ में शफ़क़त है और उसी के हाथ में फ़िदिया की कसरत है। वही इसराइल का फ़िदिया देकर उसको सारी बदकारी से छुड़ाएगा। उसके हाथ में शफ़क़त है और वो हमारा फ़िदिया देने वाला खुदा है। तो फिर उसके कवी बाजू के नीचे फ़िरौतनी से आ जाएं तो आप आराम पाएंगे, क्योंकि वो हर रोज़ हमारा बोझ उठाने वाला खुदा है। और खुदा का कलाम बताता है यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 16 बाब और उसकी 33 आयत, मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कहीं कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातिर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूँ। अगर आप इत्मीनान पाना चाहते हैं तो फिर यीशु के पास आ जाएं, जो ज़िंदा है और जिसकी कब्र खाली है, क्योंकि वो दुनिया पर गालिब आया है। आज़मा कर देखें खुदावंद कैसा भला है और उन पर मेहरबान है जो उसके पास आ जाते हैं। और खुदा का कलाम बताता है पहला यूहन्ना 4 बाब और 4 आयत, ऐ बच्चों, तुम खुदा से हो और उन पर गालिब आ गए हो, क्योंकि जो तुम में है
وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے۔ اگر آپ خداوند میں ہیں تو پھر ان سب چیزوں پر غالب آ جائیں، کیونکہ وہ آپ کے اندر رہتا ہے اور وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے۔ خدا کا کلام بتاتا ہے، نحوم کی کتاب اس کا 1 باب اور اس کی 7 آیت، خداوند بھلا ہے اور مصیبت کے دن پناہ گاہ ہے، وہ اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے۔ کیونکہ وہ بھلا ہے اور اپنے توکل کرنے والوں کو جانتا ہے، وہ آپ کی مصیبت میں ضرور آپ کو چھڑائے گا، اور نہ صرف چھڑائے گا بلکہ نجات بھی بخشے گا، کیونکہ وہ ہمارا نجات دینے والا خدا بھی ہے۔ جو یہ فرماتا ہے، نحوم 1 باب اور اس کی 13 آیت، اور اب میں اس کا جوا تجھ پر سے توڑ ڈالوں گا اور تیرے بندھنوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ وہ نہیں چاہتا کہ آپ بندھنوں اور جوؤں میں دبے رہیں، بلکہ وہ فرماتا ہے، میرا جوا ملائم اور میرا بوجھ ہلکا ہے۔ وہ آپ کے بھاری بوجھوں کو اٹھانا چاہتا ہے، تو پھر اس کی طرف چلے آئیں تاکہ وہ آپ کو بحال کرے۔ اور خدا کا کلام بتاتا ہے، یرمیہ نبی کی کتاب اس کا 30 باب اور اس کی 8 آیت، اور اس روز یوں ہوگا، رب الافواج فرماتا ہے کہ میں اس کا جوا تیری گردن پر سے توڑ دوں گا اور تیرے بندھنوں کو کھول ڈالوں گا، اور بیگانے پھر تجھ سے خدمت نہ کروائیں گے۔ وہ نہیں چاہتا کہ شیطان کا جوا اور بندھن ہم پر ہوں، وہ اس کو ہماری گردن پر سے توڑ دینا چاہتا ہے تاکہ پھر ہم اس کی خدمت نہ کریں۔ ایک عورت سر پر لکڑیوں کا گٹھا اٹھائے اپنے گھر کی طرف جا رہی تھی کہ راستے میں اسے ایک ٹانگے والے نے اپنے ٹانگے میں بٹھا لیا، اور وہ ٹانگے میں بیٹھ گئی، مگر جب ٹانگا چلنے لگا تو ٹانگا پیچھے کی طرف سے بہت مشکل میں پڑ گیا اور ہلنا شروع ہو گیا۔ جب ٹانگے والے نے پیچھے مڑ کر دیکھا کہ وہ ٹانگا کیوں ہل رہا ہے، تو اس نے دیکھا کہ وہ عورت ٹانگے میں تو بیٹھ گئی ہے، مگر اس کے سر پر لکڑیوں کا گٹھا ابھی بھی موجود ہے۔ ٹانگے والے نے عورت سے کہا کہ لکڑی کے گٹھے کو اپنے سر پر سے اتار کر ٹانگے میں رکھ لے، اور جب اس نے اپنے سر پر سے لکڑی کے گٹھے کو اٹھا کے ٹانگے میں ساتھ میں رکھ لیا تو ٹانگا صحیح طور پر چلنے لگا۔ اسی طرح بعض اوقات ہم بھی یسوع کے پاس آ تو جاتے ہیں، مگر اپنا بوجھ اس کو نہیں دیتے، اس لیے یسوع کے پاس آ جانے کے باوجود بھی مصیبتوں میں، دکھوں میں، پریشانیوں میں اور تنگیوں میں اور قرضوں میں پھنسے رہتے ہیں۔ آج اپنا بوجھ اس پر ڈال دیں تاکہ ہماری زندگیاں آرام پائیں، کیونکہ وہ ہر روز ہمارا بوجھ اٹھاتا ہے اور ہمارا فدیہ دینے والا خدا ہے، کیونکہ اس نے ہمارا جوا توڑ ڈالا ہے اور ہمارے بندھنوں کے ٹکڑے ٹکڑے کیے ہیں، کیونکہ وہی ہمارا نجات دینے والا خدا اور چھڑانے والا خدا ہے۔ تو پھر آئیے، ڈرتے ہوئے نہیں بلکہ دلیری سے اس کے فضل کے تخت کے پاس آئیں تاکہ وہ ہم پر رحم کرے اور ہم کو وہ فضل حاصل ہو جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرے۔ تو پھر آئیے میرے ساتھ مل کر دعا کریں۔ خداوند، میں تیرا شکر اور تیرے نام کی ستائش کرتا ہوں کہ تو میرا خدا ہے جو ہر روز میرا بوجھ اٹھاتا ہے اور میرے بندھنوں کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے۔ مجھے فضل دے کہ میں اپنا بوجھ آج تجھ پر ڈال دوں تاکہ میں آزاد کیا جاؤں اور میری زندگی میں تازگی کے دن آئیں، کیونکہ تو میرا وہ خدا ہے جو ہر روز میرا بوجھ اٹھاتا ہے اور میری نجات ہے۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں سن اور بخش دے، آمین۔